हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। आज सबसे पहले हम एक ऐसी ख़बर पर बात करेंगे जिसमें सिंधी प्रेस में तो बहुत शोर मचा हुआ है, पर समहाउ मेन स्ट्रीम मीडिया में वो ख़बर जो है कुछ दब सी गई है। ज़ाहिर है सियासी हालात शायद ओवरटेक कर जाते हैं सब चीज़ों को। सेवन में एक सिविल जज हैं इम्तियाज़ हुसैन भुट्टो, उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा है कि उन्होंने मुबैना तौर पर अपने चैम्बर में गुज़िश्ता हफ्ते एक लड़की है सलमा बरोही, जो जिनका ताल्लुक़ कंबर शहजाद कोर्ट से है, उनको जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया है। ये लड़की की जो बैकग्राउंड है वो ये है कि इनकी ज़बरदस्ती शादी हुई थी, जिसके बाद वो अपने किसी रिश्तेदार के साथ भागकर सेवन आई और वहाँ पुलिस ने उन्हें पकड़ लिया। पुलिस ने उनको जब जज साहब के पास पेश किया तो जज साहब ने सुलह करने के जो पुलिस कह रही है कि उन्होंने सुलह करने के लिए लड़की को अपने चैम्बर में बुलाया और फिर उसको जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया। आज पुलिस ने जो है इस वाक़े की FIR भी दर्ज कर ली है। सिंध हाई कोर्ट ने गुज़िश्ता हफ्ते 18 जनवरी को इस वाक़े का नोटिस लिया और जो जज साहब हैं इम्तियाज़ हुसैन भुट्टो, उनको मुअत्तल कर दिया है और इंक्वायरी भी ऑर्डर कर दी है। हमारे साथ मौजूद हैं दादू में हमारे नुमाइंदे अली खुश, जो इस सारे केस को देख रहे हैं। कुर्बान, बताइए, आज FIR भी दर्ज हो गई है, तो जज साहब की इस वक्त क्या पोजीशन है? जी मुबशर, ये जो FIR है वो आज 7 पुलिस स्टेशन पे DSP हैं जो 7 के बशीर अहमद ख्वार, वो दारुल अमान लारकाना गए थे और कोर्ट की मार्फत इजाज़त के बगैर उन्होंने जो लड़की है सलमा बरोही, उसने मुलाकात की और उसके जो स्टेटमेंट है वो रिकॉर्ड की। उसके बाद उसने आकर यहाँ पे थाने पे FIR दाखिल की है और उसमें वो सारी जो बयान उसने लड़की ने दिया है दारुल अमान की डिप्टी डायरेक्टर के सामने, उसको बिफोर मी जो होता है उसको करके FIR में भी उसने ये दर्ज किया है कि मैंने ये दारुल अमान में ये लड़की से स्टेटमेंट ली है। उस लड़की ने ये इल्ज़ाम आयद किए हैं जिसके बुनियाद पे ये FIR दाखिल हुई है, लेकिन लिहाजा अब तक जो है ये FIR तो दाखिल हो गई है। ये सारे 3 जो हालात है उसके बाद में मुसलसल जो ये बात चली आ रही थी, जज के ऊपर इल्ज़ामात लग रहे थे, तो FIR के बाद अभी इन्वेस्टिगेशन जो प्रॉपर तरीके से पुलिस ने वो शुरू कर दी है। अच्छा, जब एक छोटा सा पॉइंट है कि मुझे पता कि केस सामने आया हुआ है, लेकिन 2 चीज़ों का हमें इस वक्त पे ख्याल रखना चाहिए कि शायद लड़की का नाम हमें इस तरह नहीं लेना चाहिए। दूसरी चीज़ है कि अभी जाहिर है कि ये एक इल्ज़ाम है, कोई चीज़ साबित नहीं हुई, अभी इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं। हाँ, इल्ज़ामात हाँ जी, वही तौर पर। तो ये मुझे बताइए, सिंध हाई कोर्ट ने जो सस्पेंड किया है, तो ज़ाहिर है उन्होंने किन इत्तलात की बुनियाद पर ये सस्पेंशन ऑर्डर किए हैं? जी मुबशर, जो नोटिफिकेशन है ये इंस्पेक्शन मेंबर 1 ने नोटिफिकेशन जारी किया है सिंध हाई कोर्ट के जो टीम है, उनने ये उसमें मिसकंडक्ट वर्ड यूज किया है। कोई ऐसी क्लियर चीज उनने नहीं लिखी, ना लड़की का जिक्र किया है सिंध हाई कोर्ट के उसमें जो नोटिफिकेशन मोतली का जो नोटिफिकेशन है जज साहब का, तो उसमें ये मुबहम एक अल्फाज है मिसकंडक्ट में उन्होंने उसको रिपोर्ट करने के अहकामात जारी किए हैं सिंध हाई कोर्ट कराची में, और वो सारे लवाजमात जो हैं मोतली के बाद भी अकॉर्डिंग टू रूल उसमें लिखा है कि वो फॉलो अप करेगा, सैलरी उठाएगा और उसको फॉलो करेगा। लेकिन ये है कि ये एक मुबैना ज़्यादती जो है उसके इल्ज़ामात लड़की ने खुद एक वीडियो में कहा है, और वीडियो वो वायरल हुई है सोशल मीडिया पे, और वो वीडियो हमें भी मौसूल हुई है। और तो उसमें लड़की क्लियर, उसमें एक पुलिस अफसर है जो SHO 7 उनसे वो इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, और फिर वो उसमें वो बता रही है, सारा कुछ क्लियर बता रही है जो इल्जामात वो आयद कर रही है जज के ऊपर। अच्छा कुर्बान, एक 2 चीज़ें कुर्बान अली खुश्क मैं जानना चाहूँगा। नंबर 1, अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल स्टेटमेंट इट्स जस्ट मिसकंडक्ट, उसमें ज़ाहिर जिनसी ज़्यादती का कोई हवाला अभी वो कह भी नहीं सकते, लेकिन अगर जिनसी ज़्यादती हुई है तो फिर ज़ाहिर है कि फिर बीच में फोरेंसिक का मामला भी आएगा, और ये भी आएगा कि किस टाइम पीरियड में क्या कहाँ, वो सारी चीज़ें हैं।
تو ان میں سے کیا کوئی بھی چیز کلیئر ہے؟ دیکھیں یہ ابھی تک پولیس کی طرف سے جب تک ایف آئی آر داخل نہیں ہو رہی تھی تو بار بار رابطے کرنے کی کوشش کی ہم لوگوں نے اور لوکل میڈیا نے بھی، خود میں نے بھی، ایس ایس پی جامشور ہیں امجد شیخ، اس نے کبھی بھی فون نہیں اٹھائی اس ایشو پہ بات کرنے سے، اس نے وہ انکار کرتے رہے، مطلب انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، کوئی نہ میسج کا نہ فون اٹھانے کا۔ ویسے تو عموماً بات ہوتی رہتی ہے، لیکن جیسے یہ ایشو شروع ہوا تو اس نے میڈیا سے بات کرنا چھوڑ دی۔ دوسری بات یہ ہے کہ اتنے الزامات جج کے اوپر لگتے رہے، اس کی ابھی تک کوئی اسٹیٹمنٹ کوئی سرفیس نہیں ہوئی ہے، نہ کسی جج کی نہ کسی طریقے سے کہ اس کے اوپر یہ الزام ہے، وہ میڈیا کے سامنے ابھی تک نہیں آیا ہے۔ لیکن لہٰذا یہ سارے شک جو شبہات ہیں، ان کی جو شروعات یہ ہوئی ہے کہ جیسے ہی لڑکی کو وہاں پہ 7 ہسپتال جو سید عبداللہ شاہ انسٹیٹیوٹ ہے، جو وہاں پہ ایک بڑی ہاسپٹل ہے جدید طریقے سے، تو اس کی مشینری وغیرہ، وہاں ان کو جیسے ہی لڑکی کو لے گئے وہاں پہ تو ان کی وہاں پہ ایگزامینیشن ہوئی ہے، میڈیکل ایگزامینیشن۔ تو میڈیکل ایگزامینیشن میں جو انیشیل رپورٹ جو ہے وہ سید عبداللہ شاہ میڈیکل انسٹیٹیوٹ کی جو لیڈی ڈاکٹر ہے کلثوم، اس نے ایشو کی ہے اپنی سگنیچر سے۔ اس نے جو ہے 3 باتوں کا عموماً ذکر کیا ہے، مزید تو باتیں ساری ہیں۔ اس نے یہ کہا ہے کہ ایک تو شی از ناٹ ورجن، تو اس لیے اس نے کلیئر اس رپورٹ میں لکھا ہے کہ اس کی پہلے شادی کی ہوئی تھی، تو لہٰذا یہ کلیئر نہیں کر سکتے کلینکل ایگزامینیشن میں، کہ اس نے ورڈ یوز کیا ہے کلینکل ایگزامینیشن، تو فوری طور پہ اس میں ہم یہ نہیں کر سکتے کہ اس کو کس نے زیادتی کی ہے، لہٰذا اس کی ڈی این اے ٹیسٹ ہونی ہے جس میں کلیئر ہوگا۔ تو اب یہ کیمیکل ایگزامینیشن کا انتظار کیا جا رہا تھا، لہٰذا تب تک ایف آئی آر داخل نہیں ہو رہی تھی، لیکن میڈیا کے بار بار یہ چیزیں پھیلنے کی وجہ سے اور جج کو معطلی کرنے کے بعد مختلف جو ہے کارنر سے، مختلف علاقوں سے یہ مزید اسٹیٹمنٹ سوشل میڈیا پہ زیادہ آ رہی تھی، لوکل اخباروں میں آ رہی تھی، تو پولیس پہ اوپر پریشر ہوتا جا رہا تھا، جس کی بنیاد پر یہ ایف آئی آر داخل ہوئی ہے۔ اور باقاعدہ جو ہے وہ انویسٹیگیشن کی جو آغاز ابھی شروعات ہوئی ہے، لیکن ابھی تک جج کی کوئی اسٹیٹمنٹ پولیس نہیں لے سکی ہے ابھی تک۔ قربان یہ مجھے بتائیے گا، یہ واقعہ جب ہوا اور جب ان کا ہوا اس دوران کتنا وقت گزر چکا تھا؟ جی مبشر صاحب، یہ ہے کہ یہ لڑکی 12 کو وہاں سے کمبر شہادات کورٹ سے اس کے گاؤں فیض مند بروہی سے وہ نکل گئے گھر سے، مطلب ہسبینڈ جو اس کے تھے اس کے گھر سے 12 جنوری 12 جن تو 13 کو پولیس اکارڈنگ ٹو پولیس کہ ریسٹ ہاؤس 7 ریسٹ ہاؤس میں انہوں نے اس کو گرفتار کیا لڑکے کے ساتھ۔ نثار بروہی نامی لڑکا ہے جو اس کا وہ بھی قریبی رشتے دار ہے جس کے ساتھ وہ آئی ہے، جس کو وہ چاہتی تھی، تو اس کے ساتھ وہ انہوں نے گرفتار کیا اور 13 کو انہوں نے کورٹ میں پروڈیوس کیا۔ 14 کو جو ہے یہ میڈیکل ایگزامینیشن کے لیے ہاسپٹل لے آئے۔ تو یہ ہے کہ جو میڈیکل ایگزامینیشن کے لیے وہ لے کے آئے تو بہت دیر ہو چکی تھی، لیکن لہٰذا پھر بھی اکارڈنگ ٹو ڈاکٹرز کا یہ کہنا ہے کہ 48 گھنٹوں تک یہ پتہ چل جاتا ہے کہ جو اسپامس ہیں ان میں سے کہ کس طرح زیادتی کا نشانہ ہو یا کون ہو، لیکن وہ بھی ڈی این اے ٹیسٹ کے متعلق ہی پتہ چلے گا اس میں۔ لیکن انہوں نے انیشیل جو رپورٹ جاری کی ہے، انہوں نے باقاعدہ ایک انیشیل رپورٹ جاری کی جو میں نے اس کی کاپیز جو ہے وہ لی ہے، ان کی 3 پیجز پہ کاپی ہے، اس میں کلیئر اس نے لکھا ہے کہ وائلنس نہیں ہوا، کوئی اسی طرح اسلٹ نہیں ہوا ہے، تو ان کے اپنے بیان میں بھی ہے نا۔ ہاں انہوں نے لکھا ہے کہ نہیں ہوا ہے۔ ڈاکٹرز نے ڈی این اے سیمپل تو کلیکٹ کر لیا ہوگا نا، لیکن اس نے سارا کنسنٹریٹ کیا ہے، ڈاکٹر نے کوائٹ کلیئر اس میں لکھا ہے لیڈی ڈاکٹر نے، اور پھر اس کا جو بورڈ ہے انہوں نے اسٹیٹمنٹ باقاعدہ جاری کی ہے، آفیشیل اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے کہ جو ان کے اوپر الزامات لگ رہے تھے کہ یہ جو ڈاکٹرز ہیں وہ ملے ہوئے ہیں، سوشل میڈیا پہ مختلف الزامات مختلف کارنر سے آ رہے تھے، تو پھر انہوں نے وہ ایک اسٹیٹمنٹ جاری کرنی پڑی 19 تاریخ کو، تو اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ یہ ڈی این اے ٹیسٹ پہ اور ان پہ یہ میڈیکل ایگزامینیشن پہ فائنل ہو جائے گا۔ ایک چیز میں جاننا چاہوں گا، سوری مجھے پتہ ہے بریک کا وقت ہے، کہ قربان صاحب کیا آپ کے علم میں ہے کہ کیا جوڈیشل میجسٹریٹ بالکل علیحدگی میں
किसी फीमेल विटनेस या किसी को एग्जामिन कर सकते हैं, या कोई ऐसा कानून है कि बाकी लोगों को भी वहाँ पे मौजूद होना ज़रूरी होता है? देखें, वो लड़की ने जो कहा है कि मुझे धमकाया गया, उन्होंने FIR में भी ये लिखा है कि वो उन्होंने अलहदा से बात की और उन्होंने कहा कि मेरी बात नहीं मानेंगे तो आपको उसके फादर के हवाले किया जाएगा, फिर वो आपको। हाँ, तो उस सिचुएशन में जाहिर है फिर ये कहा जाहिर है, और ये कहा गया कि अगर फादर को हवाले कर देंगे तो आपको कारी कर देंगे, मतलब इस हद तक ये। तो बहरहाल क्योंकि सिंध हाई कोर्ट ने इसकी इंक्वायरी भी वो की और रिपोर्ट भी किया है, अभी अगर सीरियसली परसू किया जाए तो वो हो सकता है, पहुंचा जा सकता है। वक्फा ले लीजिए। वेलकम बैक। और आटे का बहरान लगता है कुछ ख़त्म होने पे आ रहा है, क्योंकि तमाम हुकूमतों ने ट्रकों में आटे की बोरियां भर भर के जो शहर के बड़े मकामात हैं वहाँ पर खड़ी कर दी हैं, ताकि जैसे हमारी DSNGयाँ खड़ी होती हैं ताकि वहाँ पर जो है फ़ोटो ऑप्स दिखाए जाएं। ये अलग बात है कि चक्की मालकान जो है वो अभी तक 68 रुपये से नीचे नहीं बेच रहे। उनका ये कहना है कि गंदम अभी भी महंगी मिल रही है। आपको पता है कि खुसरो बख्तियार साहब जो वज़ीर खुराक हैं, उन्होंने कहा था कि बहरान हल हो जाएगा, मगर फिर अगले ही रोज़ जो है इंपोर्ट का ऑर्डर दे दिया गया 3 लाख टन, उस पर भी बात हो चुकी। एक बात हुई थी कि इस सारे बहरान में मिल्स मालिकान ने या जो भी हैं मिडलमैन हैं या होर्डर्स हैं, किसने क्या कमाया। तो ये एक अच्छा काम किया है हुकूमत ने। वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक हाई पावर्ड कमेटी बना दी है जिसकी सरबराही DG FIA करेंगे, और उसमें IB के ऑफिसर्स भी होंगे, एंटी करप्शन के ऑफिसर्स भी होंगे, जो इस बात की जांच करेंगे कि क्या इसमें कुछ कमाया गया है या नहीं। अभी तक टाइम लाइन जो है वो उस तरह से नहीं दी गई है कि कब ये इंक्वायरी कंप्लीट होगी। बहरहाल कमेटी बन गई तो हमेशा यही होता है कि उसकी रिपोर्ट उस वक्त आती है जब शायद अगला बहरान आता है। मगर सियासी तौर पर भी वो साहब बड़े मज़े की हो रही हैं। पंजाब फूड अथॉरिटी जो चेयरमैन हैं उमर तनवीर साहब, वो तो कहते हैं कि सर कोई बहरान है ही नहीं। और क्यों ऐसा कह रहे हैं? क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की एक लीडर है उज़मा बुखारी साहिबा, जिनकी रिहाइश मॉडल टाउन लाहौर में है, और वो बहुत वोकल है, हर चैनल पे रोती गाती हैं कि आटा नहीं है। तो अच्छा, उमर तनवीर साहब ने कहा कि यार बस अब बहुत हो गया, बहुत हो गया है। और उन्होंने क्या किया? उन्होंने एक ट्रक ही उनके घर भिजवा दिया। हुआ ये कि एक दिन पहले कहीं टॉक शो में ये थे तो उन्होंने कहा कि मेरे खानसामा जो है वो 3 दिन से आटे की तलाश में घूम फिर रहा है। तो उन्होंने कहा जी आटे की कोई किल्लत नहीं है, ये तो नून लीग का प्रोपेगेंडा है उमर भट्ट साहब के बकौल। तो उन्होंने कहा तो फिर भिजवा दीजिए आटा। तो मेरे ख्याल में अपोजिशन का मुंह बंद करने का महावरतन इससे बेहतर तरीका नहीं हो सकता। 15 बोरियां भिजवाई हैं और एक तरह से ये पंजाब फूड अथॉरिटी ने होम डिलीवरी सर्विस शुरू की है कि अगर आप मुखालफत करते हैं तो आपके खिंच के मुंह पे आटा पैंडा मुंह बंद कर देना बोरी से। अच्छा, अब वो जो 15 बोरियां थी, जाहिर है कि उज़मा बुखारी साहिबा की इतनी कंजम्पशन तो नहीं होगी, तो बकौल पंजाब फूड अथॉरिटी के एक ऑफिसर के उज़मा बुखारी ने इसमें से एक बैग ख़रीदा 790 रुपये के, लेकिन हमने बाकी बैग जो है वहाँ इसलिए छोड़ दिए कि मोहल्ले में हो सकता है किसी और को भी शिकायत हो इस तरह की, तो वो आके उठा ले। अब ये नहीं पता कि उसकी पेमेंट कौन करेगा या नहीं करेगा। ये भी लोग कह रहे हैं कि जी क्या फूड अथॉरिटी इस तरह हैंडल कर सकती है आटे को, और ये भी सवाल उठ रहा है कि ये पंजाब फूड अथॉरिटी कोई सरकारी महकमा है या हुक्मरान PTI का कोई ज़ैली इदारा है। इस तरह की जो हरकतें हैं वो वज़ीर इत्तलात जो हैं पंजाब के, उनके पे अच्छी लगती हैं, फवाद चौधरी कर लें तो भी ठीक हैं, लेकिन ये पंजाब फूड अथॉरिटी किस मद में इस तरह की कॉलेज स्टाइल के लौंडों की हरकतें कर। अच्छा, जहाँ तक तनवीर साहब की बात है तो उनसे जब पूछा गया कम से कम इस स्टोरी के मुताबिक, तो उन्होंने कहा कि नहीं जी, ये पंजाब फूड अथॉरिटी के पास ये अथॉरिटी नहीं है कि वो इस तरह गंदम आटे को मूव कर सकें। अच्छा, अगर जाके बाजार से ख़रीदा होता खुद ही और फिर जाके रख दिया होता, वो चले फिर भी काबिल कबूल है।
ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. آپ نے اگر اپنے گودام میں سے نکال کے ایک انتہائی چھچھورا پوائنٹ سکور کرنے کے لیے کیا ہے اور پھر باقاعدہ اپنی فوٹیجز بھی بنائی ہے, اور آپ کوئی سیاستدان بھی نہیں ہے, اور آپ سیاستدان افسر ہیں, آپ افسر ہیں, تو آئی ایم سوری دس از کون یہ جو بٹ صاحب ہیں, لیکن بٹ صاحب جہاں فوڈ اتھارٹی کے چیئرمین, لیکن یہ تو انہوں نے بطور ایم پی نہیں, یہ ایگزیکٹلی یہ تو ان دا کیپیسٹی آف چیئرمین نا. اور آپ وہ دیکھیں ہمارے جو سابق شہباز گل صاحب ہیں وہ کتنے خوش ہو رہے ہیں کہ سر یہ ہوتی ہے بات, تو آئی مین یار بہت ہی ٹھیک ٹھاک چھچوری حرکت ہے. لیکن اس سے بھی ایک بڑا مزیدار پریسیڈنٹ بنتا ہے, میرا خیال ہے کہ عظمیٰ صاحبان کی غلطی ہے. اگر وہ کہتی کہ یار آج کل کوئی سونا نہیں مل رہا, ہاں پورے ملک میں, تو ہو سکتا ہے کہ کوئی 10-20 تولے رکھ دیتا ہے وہاں پہ نا. اب اگر گیس آن ہو تو پھر کیا سوئی گیس مطلب سلنڈر لگا کے لگا دے گی ہمارے گھر میں, ہاں مطلب لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے تو کیا وہ ایک فیڈر لگا کے لگا دیں گے, ٹرانسفارمر لگا دیں گے, کیا ٹاؤن بہت غریبوں کا علاقہ ہے. جی بالکل, بس 2 کنال کے 1 کنال کے گھر ہیں, تو کیا ہوا مطلب آٹا تو وہ غریبوں کے گھر اگر بھجوا دیتے تو کچھ بہتر ہو جاتا. فوٹو آپ جو آپ جس کے لیے آپ نے یہ سارا کچھ کیا, اور بعد میں آپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے بعد میں یہ کہا کہ میں یہ ثابت کرنا چاہتا کہ نون لیگ کا پروپیگنڈا ہے, آٹے کا کوئی بحران نہیں. ہاں ثابت آپ نے کیا لیکن شاید کچھ اور کیا. ہاں صحیح بات. اینی ویز بہرحال کراچی میں رہتے ہوئے ہمیں یہ لگتا ہے بھی یہ بوری کا بے ضرر استعمال ہے. اور پتہ ہے آج کل ہیروں کی بھی بڑی قلت ہے, میں صرف ایسی بات کر رہا ہوں. ہاں کیا مطلب ہیروں کی, یار ہیروں کی بڑی قلت ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ کل کوئی 2-3 کلو ہیرے آ کے میرے گھر کے سامنے رکھتے ہیں. ایسی اچھا بریک لے لیتے ہیں, اور پلاٹوں کی بھی بڑی لفافے مل نہیں رہے آج کل یار, ہم اپنے لفافے ہی دے دو. بریک میں ڈسکس کر لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. ویسے تو اب تو لگتا ہے کہ پی آئی اے شاید ازل سے ہی نقصان کا شکار ہے, اور جو بحران ہے پی آئی اے میں وہ شاید حل نہیں ہو پا رہا. کل ایک بہت اہم خبر آئی تھی مگر ہم زندگی تماشا کے چکر میں اس کو کور نہیں کر پائے. وہ یہ تھی کہ سپریم کورٹ نے جو پی آئی اے کے CEO ہیں ایئر مارشل ارشد ملک, ان کی اپیل تھی کہ مجھے ریسٹور کیا جائے. سندھ ہائی کورٹ نے گزشتہ برس دسمبر میں ان کو کام کرنے سے روک دیا تھا, کیونکہ ایک شخص جو کنسرن شہری ہے صفدر انجم, انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے سرونگ PF آفیسر کی پی آئی اے میں وہ غلط ہوئی ہے اور ان کو روکا جائے. ہائی کورٹ نے ان کو کام کرنے سے روک دیا. کل سپریم کورٹ نے اس کو اپ ہولڈ کیا, اور جو ارشد ملک صاحب کی یہ ریکویسٹ تھی کہ انہیں بحال کیا جائے اس کو انہوں نے اگنور کر دیا, اگر مسترد نہیں کیا. ساتھ ہی ساتھ چیف جسٹس گلزار احمد جو اس بینچ کی سربراہی کر رہے تھے, انہوں نے خاصی برہمی کا بھی اظہار کیا کہ ایئر مارشل صاحب خود تو آئے اپنے ساتھ 10 PF کے آفیشلز اور لے آئے, جس میں 4 ایئر وائس مارشل تھے, 3 ایئر کموڈور تھے, 2 ونگ کمانڈرز تھے, 1 فلائٹ لیفٹیننٹ تھا. تو انہوں نے کہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, اور انہوں نے کہا کہ جو اس وقت پی آئی اے کا انتظام ہے وہ بورڈ آف ڈائریکٹر سنبھالے, اور CEO جو ہیں ان کے ارشد ملک صاحب وہ بدستور معطل ہی رہیں گے, جیسے کہ سندھ ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا ہے. اچھا انجم صاحب یہ بھی کہنا تھا, جو چیف جسٹس گلزار صاحب ہیں اسپیسیفکلی اعتراض جو لگایا یہ جو باقی اپوائنٹمنٹ گئی تھی کہ اگر ارشد ملک صاحب ہی خود ڈیپوٹیشن پر آئے ہیں تو ان کے پاس کیسے اختیار ہو سکتا ہے کہ وہ مزید لوگوں کو لگائیں. جو اوریجنل پٹیشنر تھا ان کی بھی بڑی اسپیسیفک سوالات تھے. ان کا یہ تھا کہ جی کیونکہ یہ ایک سرونگ آفیسر ہیں پاکستان ایئر فورس کے, تو اس کا مطلب ہے کہ جو سپریم کورٹ نے 3 اگست 2018 کو جو ججمنٹ دی تھی کہ جی یہ رولز ہیں, اب آپ ان کو سے اگری کریں, ججمنٹ سے اگری کریں یا نہ کریں وہ ایک الگ بات ہے, ان کی خلاف ورزی کی گئی ہے. اور پھر پبلک سیکٹرز کمپنیز کے جو رولز ہیں ان کی بھی خلاف ورزی کی ہوئی ہے. مسئلہ یہ تھا, اور اب مسئلہ وہاں سے آگے بھی. اور جسٹس سجاد علی شاہ جو کہ بینچ کے ہی ممبر ہیں سینئر, انہوں نے بھی کہا کہ وہ ایڈورٹیزمنٹ دیکھنا چاہتے ہیں کہ جو CEO کے لیے دی گئی تھی پی آئی اے کی طرف سے, کہ کہیں وہ ٹیلر میڈ تو نہیں ہوتی. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہاں جو اب ایڈورٹیزمنٹ آتی ہیں آرگنائزیشن کے چیفز کی, وہ بالکل ایسی ٹیلر میڈ ہوتی ہیں کہ ان پہ اس آدمی کے علاوہ کوئی پورا نہیں اتر سکتا. نام ہو مبشر اور ہاں بالکل. اور یہ صرف ٹیلر میڈ آدمیوں کے لیے نہیں, کمپنیوں کے لیے.
جی ایسا بھی کچھ سنا ہے. وہ کل دا نیوز میں عمر چیمہ صاحب کی ایک جو سٹوری چھپی ہے. اچھا ان ارشد ملک صاحب کے لیے ایک کہانی کافی بھی تھی, دوسری اس نے عمر چیمہ نے دے دی کہ جی 8 ہیں بوئنگ 777 جن کی عمریں بیچاروں کی 12 سال سے لے کے اور 15-16 سال کھپ چکی ہیں. اب 20 سال کی جب وہ ہو جائیں گے تو انہیں ریٹائر کرنا پڑے گا. ان میں سے جو 8 ہیں ان کی ان فلائٹ انٹرٹینمنٹ کی اپ گریڈیشن کے لیے پچھلے سال مئی میں ایک کانٹریکٹ ایوارڈ ہوا, ٹھیک ہے, لیکن اس کانٹریکٹ ایوارڈ ہونے سے 2 مہینے پہلے یعنی مارچ میں یہ جو رجسٹرڈ جو ہوئی کمپنی اس کو 700 ملین روپے کا ٹھیکہ دے دیا گیا. ایویونکس سولوشنز پرائیویٹ لمیٹڈ اس کمپنی کا نام ہے. گروپ کیپٹن ریٹائرڈ خواجہ معیز الدین صاحب, ان کی اہلیہ اور ان کی صاحبزادی جو ہیں کمپنی کے 3 مین شیئر ہولڈرز ہیں, اور یہ جو ہے اس کا کیپٹل شیئر 1 لاکھ روپے ہے جس سے کہ کمپنی رجسٹر ہوئی, بہت بڑی کمپنی, اور اس کو دیا گیا 700 ملین روپے کا ان فلائٹ انٹرٹینمنٹ کو رینیو کرنے کا ٹھیکہ. اچھا ٹھیک ہے, بڈنگ میں سنگاپور کی ایک کمپنی ہے AAR, اس کو بھی انوائٹ کیا گیا. کافی پرانی ہے, 70 سال اس کا تجربہ ہے, لیکن یہ تجربہ اس کے کام نہیں آیا. بڈنگ میں یہ 70 سال کے تجربے کے باوجود ہار گئی, لیکن جو 2 مہینے پہلے کمپنی بنی تھی وہ جیت گئی. اس کی گونج کل سپریم کورٹ میں بھی آئی جب یہ ہو رہا تھا, اور جسٹس سجاد علی شاہ نے کہا کہ جناب یہ آپ جو ہے اس کو بالکل ایک فیملی اینٹیٹی کی طرح ہی چلا رہے ہیں, اور انہوں نے ایئر مارشل ملک صاحب کو, ارشد ملک صاحب کو کہا کہ جناب آپ کیسے PIA کو چلا سکتے ہیں جب آپ نے شاہین ایئر کا بیڑا غرق کیا ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ یہ ارشد ملک صاحب شاید شاہین ایئر میں بھی رہے ہوئے ہیں, لیکن انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی آپ جو ہے شاہین ایئر کا آپ نے تباہ کی ہے تو آپ کیسے چلائیں گے سارے. ویسے لوکل سولوشن تو پھر مستری رکھ لینا بیسیکلی. نہیں I mean دیکھیں there is no harm in a local solution. اب again بہت فضول بات ہے, لیکن so long as سولوشن کا کوئی کچھ نہ کچھ وہ تو ہونا چاہیے کہ یار تجربہ ہو یا ایکسپرٹیز ہو. آپ تو ترس آتا ہے PIA پہ جی, کہیں کوئی حکومت آتی ہے تو پولیٹیکل اپوائنٹیز بھر جاتے ہیں, کہیں آتے ہیں تو پھر فیک ڈگریز کے, جس میں 3 پائلٹ تھے جن کی فیک ڈگریز تھی, یاد ہے آپ کو یہ کیس, اور پھر میرے خیال ہے کہیں سینیٹ میں کسی نے کہا بھی تھا کہ یار نہیں اب مطلب آپ کیوں ان کو فارغ کر رہے ہو, ہاں ان کی بھی تو روزی روٹی کا مسئلہ ہوتا ہے. مارخور پینٹ کرتے ہیں ٹیل سائن پر, تو آپ کے جو سابق چیف جسٹس ہیں ثاقب نثار صاحب وہ کہتے ہیں اس کو ہٹاؤ, یہ کیا ہے, وہاں پہ بھی لاکھوں کروڑ روپے کا خرچہ ہو جاتا ہے. تو جو بھی آتا ہے لگتا ہے پرواز ٹیک آف کرنے والے سین. جو بھی آوے ہیں نزدیک ہی بیٹھے ہیں تیرے, ہم کہاں تیرے پہلو سے سرکتے جاویں. یہ شعر حالانکہ ریلیونٹ ہے, لیکن کوئی بات نہیں, باقی چیزیں بھی کون سی ریلیونٹ یہی ہے نا. وقفہ لے لیں. ویلکم بیک جی. آج کل آپ نے خبروں میں کرونا وائرس کا ذکر یقیناً سنا ہوگا, اور پہلے تو میں بتاتے چلوں اسپیشلی وہ کرونا وائرس کی ورائٹی جو آج کل چین میں اور چین سے دوسرے ملکوں میں بہت تیزی سے پھیل رہی ہے. چین کے مطابق یہ ووہان شہر ہے, صوبہ بھی ہے, وہاں سے یہ پھیلی ہے, اور تقریباً 440 لوگ مختلف چینی صوبوں میں انفیکٹڈ ہیں. اور حالانکہ ابھی کچھ گھنٹوں پہلے ہمیں یہی بتایا گیا تھا کہ 9 لوگ اس سے جاں بحق ہوئے ہیں, اب ان کی تعداد 17 تک پہنچ گئی ہے. سنگاپور, تھائی لینڈ اور ساؤتھ کوریا تک بھی یہ وائرس پھیل گیا ہے, اور امریکہ میں بھی اس کا پہلا کیس ڈیٹیکٹ ہوا ہے. پاکستان میں وزارت صحت نے بھی ایک وارننگ ایشو کی ہے, اور تمام بارڈر پوسٹس اور ایئرپورٹس وغیرہ پر یہ ہدایت جاری کی گئی ہے کہ اگر کوئی بھی ووہان یا چین کے اس علاقے سے جہاں پر یہ وائرس پھیل رہی ہے, اگر وہاں سے کوئی ٹریول کریں تو ان کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور اسکریننگ ہونی چاہیے. اچھا, کرونا وائرس ہوتا کیا ہے؟ کرونا وائرس ایک پوری فیملی ہے وائرسز کی, جس میں جو کامن کولڈ ہے وہ بھی ایک طرح سے کرونا وائرس ہی ہے. اکثر جو زیادہ تر جو ورائٹیز ہوتی ہے کرونا وائرس کی وہ جان لیوا نہیں ہوتی, لیکن اگر آپ کو یاد ہو تو 2002 اور 2003 میں سارز
का याद है आपको, सार्स सिवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम का वायरस, वो फैला था। तकरीबन 780 लोग उससे जाँ बहक हुए थे। फिर 2016 में 8098 मुतासर हुए जी। 2016 में मर्स, मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, वो फैला था, उसमें भी तकरीबन 790 लोग जाँ बहक हुए थे। ये जो वैरायटी है अभी कोरोना वायरस की, इसके बारे में अभी बहुत कम मालूमात हैं। पहले तो जो अक्सर जो कोरोना वायरसेस होती हैं इस तरह की, वो उनको जूनोटिक कहा जाता है। जूनोटिक का मतलब है कि वो जानवरों से इंसानों तक पहुंच जाती है। इनफैक्ट ये जो आउटब्रेक है, इसको ट्रेस किया गया है, एक सी फूड और मछली की मार्केट थी वुहान में, कि ये वहाँ से शुरू हुई है और फिर वहाँ से तेज़ी से फैली है। कोई ट्रीटमेंट इसकी नहीं है। अच्छा, क्योंकि ये वायरस है और अक्सर लोग इस बात की का ख्याल नहीं रखते, वायरस को आप एंटीबायोटिक से ट्रीट नहीं कर सकते, ज़्यादातर आप सिम्टम्स को ट्रीट कर सकते हैं। लेकिन WHO कह रही है कि अगरचे इस वक्त एंटीवायरल इसका कोई नहीं है, लेकिन एंटीवायरल्स को रीपर्पस्ड किया जा सकता है। व्हाट इज रीपर्पस? मतलब उनको थोड़ा सा एडजस्ट किया जा सकता है, एडजस्ट किया जा सकता है, लेकिन आपको पता नहीं है कि कौन सा हिट करेगा। ये देखो ज़्यादातर गेसवर्क ही होता है, गेसवर्क ही होती है। तो अभी जितनी भी हिदायत जारी की गई हैं वो सिम्टम्स को कंट्रोल करने के लिए है। अच्छा, सिम्टम्स क्या होते हैं? अक्सर ये जैसे ज़ुकाम होता है, जैसे निमोनिया होता है, उसी तरह के सिम्टम्स होते हैं। आपका नाक बहता है, गले में दर्द होती है, बुखार होता है। जाहिर है कि जिनकी क़ुव्वत मुदाफ़त कम है, छोटे बच्चे या बूढ़े और हामला ख़वातीन के लिए तो ये बहुत ही ख़तरनाक है। दे आर इन मोर डेंजर। तो अभी चीन में जो हुआ है वो ज़्यादा उनको क्वारंटीन में ही डाल रहे हैं लोग। अच्छा, अगर ये नया है तो इसकी डिटेक्शन भी कैसे होगी वैसे? ये एक और मसला है। आप सिर्फ सिम्टम से डिटेक्ट कर सकेंगे। आई मीन अगेन मैं कोई एब्सोल्यूट फैक्ट, आप ये जब ये कह रहे हैं जी WHO भी और ये हेल्थ वार्निंग भेजिए कि उनकी स्क्रीनिंग की जाए। अच्छा, स्क्रीनिंग में आ गया, आप क्या करेंगे? आप नहीं पता कैसे लगेगा ये वही है? आपको मेरा ख्याल है कि अगर कोई सिम्टम्स भी डिस्प्ले कर रहा है ना, तो आपको उनको क्वारंटीन में डाल के ऑब्जर्व करना होगा, टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज। ओके, अब मुझे नहीं पता कि शायद इनके पास कोई बाकायदा स्क्रीनिंग टेक्निक हो, लेकिन अभी तो सिर्फ दुनिया प्रिकॉशनरी मोड में है। अच्छा, ये जो मैंने अभी बात कर रहा था ना कि अक्सर ये जूनोटिक होती हैं, लेकिन इसमें अब हमने डिटेक्ट कर लिया है चीन में भी और अमेरिका में भी कि इंसान से इंसान तक भी ट्रांसमिट होती है। अच्छा, कैसे ट्रांसमिट होती है ये भी जानना ज़रूरी है। बिल्कुल जैसे ज़ुकाम ट्रांसमिट होता है, ठीक है, जैसे मैंने आप पे छींक लिया या आपने मेरे अगर नाक के फ्लूइड्स किसी मतलब डोर नॉब पर आ गए, आपने उसको हाथ लगा लिया तो आपको वहाँ से ट्रांसफ़र हो रही है। चीन में एक वीडियो वायरल, अजीब लफ्ज़ है यहाँ पर इस्तेमाल करने का, लेकिन एक वीडियो वायरल हुई है जिसमें वो पूरा वो जो हैज़मैट सूट होता है ना, वो पहनकर एक जहाज़ में वो उसकी स्वॉबिंग कर रहे हैं। और तो इससे आपको एक आइडिया होता है कि कितना सीरियसली लिया जा रहा है। अच्छा, सार्स जब फैला था वो भी चीन से ही फैला था, अगर आपको याद हो, तो उसमें चीन को बहुत एक तनकीद का निशाना बनाया गया कि सर आपने इसको दबाने की पहले कोशिश की कि नहीं कोई मसला नहीं है। इस बार ऐसा नहीं हो रहा है, दे आर टेकिंग इट सीरियसली। अच्छी बात यह है कि डिटेक्ट भी आजकल चीज़ें अच्छी जल्दी हो जाती हैं, लेकिन बुराई ये है कि फैलने में भी कोई टाइम नहीं लगता। मतलब एक ज़माना था अगर वायरस है वुहान में तो वो वुहान में ही रहेगा। थाईलैंड वाले पता है डरे हुए, थाईलैंड वाले बहुत डरे हुए हैं। 25 जनवरी से न्यू चाइनीज ईयर शुरू होने वाला है और इस मौके पे ट्रेडिशनली लाखों चीनी जो है थाईलैंड का सफ़र करते हैं ना, तो अब वो ज़ाहिर स्क्रीनिंग और टेस्टिंग वगैरह ये कहाँ से पॉसिबल है? ये एक और मसला है। जनरली जो कहा जा रहा है, और देखें पाकिस्तान में भी एक डेंजर है क्योंकि सीपेक के बाद आमदोरफ्त चीनी शहरियों की बहुत ज़्यादा है। अच्छा, कोई वैक्सीन नहीं है अभी। इनफैक्ट अभी मर्स की भी वैक्सीन के जो ट्रायल्स हैं वो ऑन गोइंग है, ठीक है, तो वैक्सीन का कोई सिलसिला नहीं है। ज़्यादातर आप क्या कर सकते हैं कि आप घर पे रहें, आप लोगों से इंटरेक्शन आपकी कम करें और बस दुआ करें कि अगर आपको कोरोना वायरस है ये वाला नहीं, क्योंकि इसके बारे में अगेन अभी बहुत कम मालूमात हैं और चाइनीज़ अथॉरिटीज़ को डर है कि ये जो पर्टिकुलर वायरस है, हाँ, ये बहुत जल्दी से म्यूटेट भी हो रहा है, तो अगेन पोटेंशियली वेरी डेंजरस। हमारे लिए तो डेंगू हो, कोरोना हो, क्या फ़र्क पड़ता है? सही बात, वो एक अलग बात है। आज के लिए इतना ही, कल दोबारा हाजिर होंगे, इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।
अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको हमारे शो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर मुनासिब समझे तो इस वीडियो को लाइक भी कर लें, तो कोई हर्ज नहीं है, और शेयर भी कर लें और कमेंट भी कर दें जी, वरना वो सब ऐसे ही लिखते रहेंगे। और ये जो दोनों कह रहे हैं ये कर लें जी प्लीज़, नहीं तो हमें भी घर जाना है, मैं आपके कंप्यूटर में नहीं रहना 24 घंटे। सही बात।